अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सबा अजबी और आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहती हूं। बहुत सी अहम खबरें जो हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे, जैसा कि पाकिस्तान महंगाई की शरह के लिहाज से कितने नंबर पर है दुनिया में, और इसके अलावा आपको बताएंगे कि एक बहुत अहम गिरफ्तारी हो चुकी है, उसके बारे में आपको डिटेल से बताएंगे। और उसके अलावा सबसे मेन और अहम चीज़ जो आपको इस वीडियो में हम बताएंगे वो ये है कि चेयरमैन पीटीआई की जो डील के बारे में बातें गर्दिश की जा रही हैं उनमें कितनी सदाकत है और उसमें चेयरमैन पीटीआई की जानिब से खुद क्या बयानात सामने आ रहे हैं। इन सारी खबरों की तफसील हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन इससे पहले चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बआसानी आपको मिलता रहे। सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान सितंबर 2023 में महंगाई के दबाव के हवाले से दुनिया भर में 31.4% के साथ तीसरी पोजीशन पर है, जबकि दीगर दो इलाकाई रियासतें जो पाकिस्तान से आगे हैं इनमें तुर्की और ईरान शामिल हैं। इसी दौरान श्रीलंका जो चंद माह कबल दिवालिया होने के करीब था, वहाँ पर महंगाई दुनिया सबसे ज़्यादा कम तरीन है। यहाँ पर श्रीलंका में महंगाई जो है वो 1.3% पर खड़ी है। वाज़ेह रहे कि सितंबर 2022 में शरह 69.8% थी। चीन में महंगाई की शरह 0%, श्रीलंका में अगस्त 2023 में महंगाई की शरह 4% थी, जुलाई 2023 में 6.3% और जून 2023 में 12% थी। इसके अलावा आपको ये भी बताएं कि निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी हो गई है। अब सरकारी अदारे महंगाई कम कराएं, यानी कि पेट्रोल की कीमत में जो कमी वाक़या हुई है उसके बाद से जो है होना यही चाहिए था कि जो पेट्रोलियम मसनूआत थी वो उनकी कीमतें कम हुई हैं तो महंगाई भी कम होती, लेकिन इस वक्त महंगाई जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ती ही जा रही है, कम होने का नाम नहीं ले रही, जिस पर निगरां वज़ीर आज़म की जानिब से ये कहा गया है कि इस सरकारी अदारे जो है वो महंगाई कम कराएं। अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि सूबों को हदायत की है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का फायदा अवाम को मुंतकिल करने के लिए प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म को फाल किया जाए। पीर को अपने बयान में इन्होंने कहा कि ईंधन की कीमतों में खातिर ख्वाह कमी के तनाजुर में वफाकी और सूबाई सतह पर मुतालिका हुकाम को प्राइस कंट्रोल के सख्त तरीक़ेकार को फाल करने की हदायत की गई है। और इसके अलावा आपको ये भी बताएं कि सबसे जो आज की अहम हैपनिंग हो रही थी कि आज चेयरमैन पीटीआई की अडयाला जेल में साइफर केस के हवाले से समाअत हुई है, और इसमें जो कहा जा रहा था कि 17 अक्टूबर को फर्द जुर्म आयद होगी चेयरमैन पीटीआई पर और शाह महमूद कुरैशी पर, वो ना हो सकी और उसकी वजूहात क्या है इसको तफसील जो है वो आपको बताते हैं कि साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। रावलपिंडी अडयाला जेल में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत में साइफर केस की समाअत जज अब्बुल हसन जुल्करनैन ने की। गुज़श्ता समाअत पर चलान की नकुल तकसीम न होने पर फर्द जुर्म की कार्रवाई नहीं हो सकी है, ताहम आज अदालत ने मुल्ज़िमान में चलान की नकुल तकसीम कर दी और साइफर केस की समाअत 1 हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई है। और जो तकरीबन आने वाला मंडे बन रहा है 23 अक्टूबर, तो उस तारीख को दोबारा से इसकी समाअत होगी साइफर केस की अडयाला जेल में और वहां पर दोबारा से फर्द जुर्म आयद की जाएगी। और इसके अलावा जो है समाअत के दौरान दोनों मुल्ज़िमान और इनके लीगल टीम कमरा अदालत में मौजूद थी। इससे पहले स्पेशल प्रोसिक्यूटर FIA शाह खावर ने अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा था कि आज फर्द जुर्म आयद करने के लिए समाअत मुकर्रर है। गुज़श्ता समाअत पर मुल्ज़िमान ने चलान की नकुल वसूल करने से इनकार किया था। अदालत का हुक्म है कि आज फर्द जुर्म आयद होगी, अब देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन इस सारे जो चलान की नकुल वसूल नहीं की गई थी तो इस वजह से फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी है चेयरमैन पीटीआई पर और शाह महमूद कुरैशी पर, जिसकी वजह से समाअत एक हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई है। और इसके साथ ही आपको ये भी बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील शेर अफजल मरवत ने अडयाला जेल में समाअत के बाद जो है वो बाहर आकर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को पिंजरा नुमा कमरे में रखा गया है वहां पर। हालांकि वहां पर जो अडयाला जेल है वहां पर जो उन्होंने अदालत का एक सेटअप तैयार किया गया है, वहां पर जो एक कमरा अदालत है उसके साथ ही जो रूम है उसके साथ एक जंगला लगा हुआ है, जैसे कि एक विंडो होती है उस टाइप का है, जब मतलब कि वो कमरे अदालत के साथ मुल्हक है, बिल्कुल साथ अटैच है। तो इस वजह से चेयरमैन पीटीआई को वहां पर जो है वो लाया जाता है समाअत के दौरान, ताकि वो पूरी कमरा अदालत जो बनी हुई है उसको देख सके। तो ये चीज़ है, लेकिन चेयरमैन पीटीआई के जो वकील हैं शेर अफजल मरवत साहब, उनका कहना है कि उनको एक पिंजरे में रखा गया है। और इन्होंने कहा कि अडयाला जेल से जब बाहर आए तो इन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा
کہ سماعت کو دوبارہ عدالت میں چیلنج کرنے جا رہے ہیں۔ شیر افضل مروت نے کہا کہ عدالت کو بتایا کہ بغیر چلان فرد جرم عائد نہیں ہو سکتی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے حقوق کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو 9 مئی کے واقعات میں پھنسانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ 22 افراد کے ذریعے بیان حلفی لیے گئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی ملٹری کورٹ ٹرائل کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ اڈیالہ جیل میں سائفر کیس کی سماعت کے بعد شیر افضل مروت نے ایکس پر پوسٹ کرتے ہوئے کہا کہ میرا اندازہ ہے کہ حکام عمران خان صاحب کو 9 مئی کے مقدمات میں ملوث کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تقریباً 22 شریک ملزمان نے اپنے 164 کے بیانات میں خان صاحب کو ملی بھگت کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ اگر خبریں درست ہیں تو انہوں نے کہا کہ ان کا فوجی ٹرائل کے ذریعے قانون کے غلط استعمال کا ایک اور مرحلہ دیکھ سکتے ہیں۔ خان نے آج اس معاملے پر مجھ سے بات کی، لیکن بتایا کہ اس سے ان کے مقصد کے لیے ان کے عزم پر کوئی اثر وہ نہیں پڑے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اڈیالہ جیل میں چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے جو یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ ان کی جو جیل ہے یا ان کا جو سیل ہے وہ بہت چھوٹا ہے تو اس کو بڑا کیا جائے، تو جج ابوالحسنات ذوالقرنین کے احکامات پر جیل سپرنٹینڈنٹ نے عمل درآمد کرتے ہوئے چیئرمین پی ٹی آئی کا سیل 35 فٹ سے تقریباً 60 فٹ تک بڑھا دیا گیا ہے۔ اور ان کو جو چیئرمین پی ٹی آئی کی 2 اور درخواستیں تھی کہ ان کو ورزش کی مشین دی جائے اور اس کے علاوہ گھر کا کھانا بھی فراہم کیا جائے، جس پر جیل حکام کو عدالت کی جانب سے جج ابوالحسنات نے یہ احکام دیے ہیں کہ ان کو وہ مشین، سائیکل مشین جو ہوتی ہے، وہ اسٹیشن مشین ہوتی ہے سائیکل، وہ وہ جیل میں ہی فراہم کر دی جائے، جبکہ انہوں نے کہا کہ کھانے کا معاملہ وہ جیل حکام ہی دیکھتا ہے، اس کے لیے ہم وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ سب سے اہم گرفتاری جو رہنما پی ٹی آئی کی جانب سے کی گئی ہے وہ کے پی کے سے کی گئی ہے، اور یہ نہیں بتایا بھی جا رہا ہے کہ ذرائع کے مطابق یہ خبر سامنے آئی ہے کہ ایک گرفتاری ہو چکی ہے، لیکن یہ نہیں پتا چلا کہ کس کی گرفتاری کی گئی ہے۔ ابھی اس خبر کی تصدیق نہیں ہوئی، لیکن بتایا جا رہا ہے کہ ان سے بھی جن کو گرفتار کیا گیا ہے ان سے بھی مطالبہ یہی کیا جا رہا ہے، یا تو وہ پریس کانفرنس کرے یا پھر کوئی انٹرویو ریکارڈ کروا دیں کہ وہ تحریک انصاف کو چھوڑ رہی ہیں، لیکن ابھی تک اس خبر کی تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ لیکن سنا یہ جا رہا ہے کہ ایک گرفتاری خیبر پختونخوا سے ہو گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر اس جیل کے بعد آنے کے بعد اور اس کے بعد شیر افضل مروت صاحب نے جب میڈیا سے گفتگو کی ہے تو اس کے بعد ہی سلمان صفدر صاحب ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل قانونی، تو انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جب ان سے یہ بات سوال کیا گیا صحافی کی جانب سے کہ کیا چیئرمین پی ٹی آئی کو 9 مئی کے واقعات میں فوجی ٹرائل کا سامنا کرنا پڑے گا، جس پر انہوں نے یہ جواب دیا ہے کہ ایسی کوئی بھی بات یا ایسے کوئی بھی معاملہ میرے ساتھ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے کوئی بھی ڈسکس نہیں کیا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ کہا جا سکتا ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو ریلیف دینے کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے جیل سے آج وہ اپنا ایک اور پیغام بھی صدر کے نام بھیجا ہے۔ صدر مملکت عارف الوی کو پہلے بھی چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے ایسے بہت سے بیانات ملتے رہ چکے ہیں کہ وہ اپنا قانونی حق وہ کردار ادا کرے، اور اس میں وہ اپنا جو ان کی پوسٹ ہے یا ان کی جو کرسی ہے اس کے مطابق اختیارات جو ان کو دیے گئے ہیں وہ ان کو یوز کرتے ہوئے وہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر دیں۔ لیکن آج کے دن وہ پھر سے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے صدر مملکت کے لیے پھر سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ آپ اپنا کردار ادا کرتے ہوئے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیں، جس پر اس کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے آج خود وہ یہ بھی باتیں سامنے آئی ہیں کہ مجھے وہ کسی طرح سے ڈیل دی جائے یا مجھے کسی طرح سے وہ ریلیف دیا جائے۔ میرے ساتھ وہ سیاسی جماعتوں کو انہوں نے کہا کہ انوالو ہونا چاہیے میرے معاملات میں، اور سیاسی جماعتیں وہ مل کر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کریں، مفاہمت کریں کہ مجھے وہ کسی نہ کسی طرح سے این آر او وہ دے دیا جائے، مجھے ڈیل دی جائے اور مجھے الیکشنز میں حصہ لینے کی اجازت بھی دی جائے۔ لیکن یہ ایک تاریخ رہی ہے ہمارے ہاں کہ جب بھی الیکشنز ہوتے ہیں تو کسی نہ کسی ایک سیاستدان کو سائیڈ لائن کیا جاتا ہے، کسی نہ کسی ایک سیاستدان کو ڈیل کے تحت حکومت میں لایا جاتا ہے۔ جس طرح سے پچھلے الیکشنز ہوئے تھے 2018 کے الیکشنز میں ایک مکمل پلان کے تحت وہ نواز شریف صاحب کو وہ سائیڈ لائن کیا گیا تھا اور عمران خان صاحب کو وہ حکومت میں لایا گیا تھا۔ اور اس دفعہ یہ دیکھنا ہے کہ اس دفعہ کیا کسی پلان یا ڈیل کے تحت وہ عمران خان صاحب کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے، ایک طرف کیا جا رہا ہے، اور کسی اور کو وزیر اعظم بنانے کے لیے وہ ڈیل کی جا رہی ہے۔